मसीह यीशु के क़ुदूस और जलाली नाम में सब ईमानदारों की सलामती हो। आज हम कलाम मुक़द्दस में से एक बड़ी अहम बात पर गौर करेंगे, सीखेंगे कि ये जो आजकल हमारे इर्द गिर्द हर गली मोहल्ले में बहुत सारे रेवरेंड और बहुत सारे पास्टर और बहुत सारे बिशप और एवेंजलिस्ट और राइट रेवरेंड और पता नहीं किस किस तरह के जो टाइटल जो हैं वो लोग लिए फिरते हैं और इतना इतना सारा बोझ उठा के फिरते हैं। इतने बड़े बड़े नाम अपने टाइटल अपने नाम के साथ लगा के फिरते हैं। तो उनके बारे में हम थोड़ा सा जानेंगे कलाम मुक़द्दस की रोशनी में, क्योंकि कलाम मुक़द्दस वो आईना है जिसके सामने हम अपने आप को तोल सकते हैं, मेजर कर सकते हैं कि आया हम सही रास्ते पर हैं। क्योंकि हर कोई इंसान की नज़र में वो ठीक है, लेकिन लिखा है अमसाल की किताब में कि खुदा रूहों को जांचता है, दिलों को जांचता है। तो हम कलाम मुक़द्दस में से ये सीखेंगे, देखेंगे कि कलाम मुक़द्दस में मैं पैदाइश की किताब से लेकर मकाशफा की किताब तक कवर टू कवर बाइबल मुक़द्दस में मुझे कोई ऐसा नबी, कोई ऐसा खुदा का बंदा जिसको खुदा ने चुना है, जिसको खुदा ने अपनी खिदमत के लिए चुना, अपना पैगाम देने के लिए चुना, किसी फरिश्ते को, जैसे जब्राइल के बारे में लिखा है कि उसने कई दफ़ा अपने लोगों को आके खुदा का पैगाम दिया। जैसे मुकद्दसा मरियम को दिया पैगाम आके, बहुत सारे नबियों को अपने, लेकिन किसी नबी के साथ मुझे कोई टाइटल नहीं नज़र आया। ना तो किसी ने, जैसे हम इब्राहिम के बारे में लेट से बात करें तो इब्राहिम इतना बड़ा खुदा का बंदा है जो ईमान का एक मिसाल है, बाइबल में दी जाती है उसके बारे में। तो मैं ढूंढ रहा था सारे बाइबल में, कहीं कोई रेवरेंड इब्राहिम नज़र लिखा मुझे नज़र नहीं आया। कोई पास्टर इब्राहिम या बिशप इब्राहिम बाइबल में नज़र नहीं आया, कोई ऐसा टाइटल लिखा हुआ कि हालांकि ये लोग चरवाहे थे, भेड़ बकरियां पालते थे, शेपर्ड थे, जिनको आजकल हम पास्टर बोलते हैं, वो शेपर्ड थे। लेकिन उन्होंने फिर भी अपने नाम के साथ पास्टर नहीं लिखा, ना कोई बिशप लिखा। मूसा के बारे में अगर हम देखें, इतना बड़ा खुदा का बंदा है जिसकी मार्फत खुदा ने शरीयत दी, उसके नाम के साथ भी कहीं मुझे पता नहीं, अगर आप लोगों में से किसी को कोई ऐसी आयत मिले हैं जहाँ पे बिशप मूसा लिखा हो या रेवरेंड मूसा लिखा हो या पास्टर मूसा लिखा हो, हालांकि मूसा भी चरवाहा था, तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट्स में लिखिए और मुझे भी बताएं ताकि मेरे इल्म में भी इजाफा हो। किसी और नबी के अगर हम देखें, दाऊद के बारे में अगर देखें तो वो चौपान था, लिखा कि खुदा ने उसे भेड़ सालों में से चुन लिया, और उसके बारे में खुदा कहता है कि मुझे मेरे दिल के मुताबिक बंदा मिल गया। लेकिन उसने मुझे उसके बारे में भी कहीं कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं मिला कि जहाँ पे रेवरेंड दाऊद लिखा हो या कोई पास्टर या बिशप दाऊद लिखा हो या एवेंजलिस्ट दाऊद लिखा हो, कोई ऐसा टाइटल नहीं मिला। यसाया के बारे में, यर्मिया के बारे में देखें, एलिया के बारे में देखें, और भी बहुत सारे नबी हैं पुराने अहदनामा में, किसी के नाम के साथ मुझे ऐसा कोई टाइटल नहीं मिला। अगर हम अब नए अहदनामा में आए तो 12 शागिर्दों में से, या जो वो सब लोग जो यसु मसीह के साथ थे, 70 शागिर्द भी, एक दफ़ा 70 लोगों को भी भेजा खिदमत के लिए, तो किसी ने भी मुझे कहीं नज़र नहीं आया कि किसी शागिर्द ने कोई बिशप पॉल, बिशप पतरस लिखा हो या रेवरेंड पतरस लिखा हो या कोई पास्टर पतरस लिखा हो, नहीं नज़र आया कहीं। आप मेरी ज़रूर इस बारे में हेल्प करें सब खासकर जो इस तरह के टाइटल लोग लिए फिरते हैं, इतने बड़े बड़े टाइटल, इतना बोझ उठा के फिरते हैं,
تو ان سے میری خاص گزارش ہے کہ وہ پلیز میری ہیلپ کریں کہ بائبل میں سے کہیں کہ مجھے ایسا ٹائٹل جو ان لوگوں کے کوئی مجھے میری وہ کوئی آیت جو میری نظر میں نہیں ابھی تک آئی، تو میں چاہوں گا کہ آپ میری ہیلپ کریں تاکہ میں بھی یہ چیزوں کو سیکھ سکوں۔ میں پال کے بارے میں دیکھ رہا تھا کہ نیا عہد نامے میں زیادہ تر جو کتابیں ہیں وہ پال کی معرفت لکھی گئیں، تو وہ بھی کہیں مجھے اس کے بارے میں جو ٹائٹل نظر آتا ہے بائبل میں مجھے، رومیوں کے خط میں، فلپیوں کے خط میں، اگر ہم پہلے باب میں ہی دیکھیں پہلی آیتوں میں، تو وہاں پہ پال جو ہے وہ اپنے بارے میں ایک ٹائٹل اس نے لکھا ہے، وہ لکھا ہے خدا کا بندہ۔ اب یہاں پہ لکھا گیا خدا کا بندہ، لیکن جب میں اس کے بارے میں تھوڑی سرچ کی گریک لینگویج میں، جو اوریجنل جو ورژن ہے بائبل کا، اس کے وہاں پر دیکھا تو وہاں پہ یہ لفظ جو لکھا گیا ہے وہ لکھا گیا ہے گریک میں ڈاؤلس، DOULOS، جس کا جو اگر آپ خود بھی اس بات کو سرچ کریں تو اس کا جو ترجمہ ہے ایکچول میں وہ کیا ہے، غلام، جو سلیو جس کو بولتے ہیں۔ اب سلیو کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جو سلیو ہے، جو غلام ہے، وہ اپنا دماغ، اپنی رائے استعمال نہیں کر سکتا، اس کو اپنے مالک کی مرضی پر چلنا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر پولس رسول نے اپنے لیے یہ ٹائٹل استعمال کیا۔ یعقوب کے خط میں دیکھیں تو اس نے بھی اپنے لیے یہی ٹائٹل غلام کا لفظ استعمال کیا۔ پطرس کے خط میں اگر دوسرے پطرس پہلے باب اس کی پہلی آیت میں دیکھیں تو وہاں پہ بھی یہی ٹائٹل ہم ملا کہ خدا کا بندہ لکھا ہوا ہے، جو اوریجنل لینگویج میں اس کے وہاں پہ بھی غلام لکھا گیا۔ یہودا کے خط میں دیکھے تو وہاں پر بھی پہلے باب کی پہلی آیت میں ہی اسی ٹائٹل سے اس نے بھی اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرایا۔ ایون اگر ہم فلپیوں کے خط میں دیکھیں، آپ میرے ساتھ ایک انٹرسٹنگ چیز دیکھیں، ہم فلپیوں کے خط میں 2 باب اور اس کی چند آیت پڑھتے ہیں، وہاں پر آپ کو بڑی انٹرسٹنگ چیز نظر آئے گی۔ 5 آیت سے پڑھتے ہیں، لکھا ہے ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا، اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی۔ اب یہاں پر بھی جو لفظ خادم ہے، اس کو بھی اگر آپ اوریجنل لینگویج میں گریک میں اس کو دیکھیں گے تو یہاں پر بھی لفظ غلام ہی لکھا گیا ہے، ڈاؤلس لکھا گیا ہے۔ آپ اس کو پلیز اپنے فون پہ ہی خود سرچ کر سکتے ہیں اور ضرور کریے، اس سے آپ کو اور بائبل مقدس کو سمجھنے میں مدد ملے گی۔ اور یہ یسوع مسیح کے بارے میں بھی یہی لکھا گیا کہ اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا اور یہاں تک فرمانبردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ اب یہاں پر جو کائنات کا مالک ہے، جس کے وسیلہ سے اور جس کے لیے ساری چیزیں پیدا کی گئیں، وہ اپنے آپ کو خادم، غلام ظاہر کر رہا ہے جب وہ اس دنیا میں آئے۔ لیکن اگر ہم آج کل کے جو ہمارے سو کالڈ لیڈر ہیں، ان کو اتنے بڑے جو ٹائٹل لے کے پھرتے ہیں، میری ان سے یہ گزارش ہے کہ انہوں نے کس کو کاپی کیا، کس کو فالو کر رہے ہیں۔ کلام مقدس میں نے اس کے بارے میں پہلے بھی ایک میسج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کون ریورنڈ کہلا سکتا ہے۔ اب میرے چینل پہ جا کے یہ میسج ضرور دیکھیں گے کہ وہاں پر زبور کی کتاب 111 زبور اس کی 9 آیت میں لکھا ہے کہ جو ریورنڈ ہے وہ صرف اور صرف خدا کی ذات ہے، اس کے سوا اس کائنات میں، اس دنیا میں کوئی ایسا شخص، کوئی فرشتہ، کوئی نبی، کوئی اس قابل ہی نہیں ہوا جو اس ٹائٹل کو ہولڈ کر سکے، اس کے قابل ہو سکے۔ یہ صرف اور صرف مسیح یسوع کے بارے میں، خدا کے ٹائٹل بارے میں یہ ٹائٹل ہے۔ اور وہ بھی انہوں نے بھی، مسیح یسوع نے بھی جب اس دنیا میں آئے تو اس ٹائٹل کو استعمال نہیں کیا جو اس ٹائٹل کے قابل تھا۔
उन्होंने इस टाइटल को इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन हम जो लोग हैं जो किसी काम के नहीं है, गैर कौमों में से थे, जो हर वक्त गुनाह में ज़िंदगी गुजारते हैं, हम लोग रेवरेंड और बड़े बड़े टाइटल लेके घूमते फिरते हैं और इतना बोझ उठा के फिरते हैं कि ओ माय गॉड। मसीह यीशु के बारे में हम जानते हैं कि लिखा है कि जब उसने ये जान लिया कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है, तो वो दस्तरखान से उठे, उन्होंने अपने कमर पर पटका बांधा और अपने शागिर्दों के पांव धोए, और बाद में वो कहते हैं कि तुम मुझे खुदावंद कहते हो और खूब कहते हो, क्योंकि मैं हूँ। लेकिन जब मुझ खुदावंद ने तुम्हारे साथ तुम्हारे पांव धोए, तुम्हारे साथ ये सलूक किया, और तुमको भी ये फ़र्ज़ है, प्रीचर के टेंट मेकर, वो टेंट बनाने वाले थे, उनका जो पेशा था, उन्होंने अपने आप को उस पेशे को भी नहीं छुपाया, क्योंकि वो मेहनत करके खाने को उन्होंने नमूना दिया, ना कि दूसरों के टुकड़ों पर पलने का नमूना दिया। जैसे कि आजकल के हमारे बिशप और पास्टर और रेवरेंड साहबान, सारे ही एवेंजलिस्ट साहबान जो सारे ही हैं, वो दूसरों के टुकड़ों पे पलते हैं। तो पौलुस रसूल ने अपने लिए जो अपना पेशा था उसको भी ज़ाहिर किया कि मैं मेहनत करके खाता हूँ, लोगों के काम में दखल नहीं देता हूँ। सर्वेंट, खादम की सूरत के बारे टाइटल दिया। मसीह यस्सु का गुलाम, उसने अपने आप को ज़ाहिर किया। इवन मसीह यस्सु का कैदी भी, उसने अपने आप को टाइटल दिया। लेकिन कभी भी मुझे ये टाइटल नहीं मिला कि रेवरेंड पलूस, बिशप पलूस या पास्टर पलूस, नहीं नजर आया। अब ये टाइटल जो है ये कहाँ से आए? अगर हम इसको हिस्ट्री में देखें तो ये कैथोलिक चर्च ने इन टाइटल्स को इंट्रोड्यूस करवाया था। कि जो उनके फादर थे वो अक्सर उनका अगर देखो तो उन्होंने वहाँ पे लिखा होता है रेवरेंड फादर फला फला फला। उन्होंने अपनी नन्स के लिए भी इस तरह के टाइटल रखे। तो हम जो प्रोटेस्टेंट लोग जो थे, इन्होंने बाकी चीज़ों से हम बड़ा कहते हैं, कैथोलिक्स पे हम बड़े तराज करते हैं कि कैथोलिक में ये चीज़ गलत है, वो गलत है, फला 1500 चीज़ें ये गिनाएंगे। लेकिन ये इन्होंने गौर नहीं किया कि उनकी कॉपी इन्होंने टोटल वो कॉपी उन्हीं की है। जो गलतियां वो करते थे, अगर वो एक गुनाह करते हैं तो इन्होंने चलो वो नहीं किया, दूसरा किया, तो गुनाह तो किया। उन्होंने कलाम में अगर रद्दो बदल करके अमेजिश की है तो अपनी नाम मर्जी के मुताबिक उन्होंने कर लिया, तो प्रोटेस्टेंट ने भी वही ड्रामा किया। इनके पास भी हर दुकानदार ने अपनी अपनी प्रोडक्ट को प्रमोट किया और अपने तरीके से किया। अगर कैथोलिक अपनी दुकानदारी चला रहे हैं तो प्रोटेस्टेंट भी ऐसी ही दुकानदारी चला रहे हैं। उनके पास भी कोई नई चीज़ नहीं है। उन्होंने भी कलाम में वही ड्रामे किए हैं जो उन्होंने किए हैं। अब हम यहाँ से साबित करते हैं कि जो उनकी रवायत है उसी रवायत को इन्होंने भी कायम रखा। इन्होंने भी अपने जो जो लीडर थे, जो खिदमत करते थे, जिनको बाइबल पकड़नी आ गई, पढ़नी आ गई, उन्होंने अपने साथ रेवरेंड लगा लिया, कहीं ना कहीं से जाली डिग्री बनवा ली। आजकल तो ऑनलाइन भी डिग्रियां मिलती हैं, उनको पैसे चाहिए, वो एक बिजनेस बन गया कि वो आप ऑनलाइन 10 दिन में 15 दिन में पास्टर बिशप जो मर्जी बन जाओ, डॉक्टर बन जाओ, आप बन सकते हो। आजकल इतना इजी है काम। तो उसी रवायत के मुताबिक कलाम मुकद्दस में मत्ती की इंजील 15 बाब और उसकी 3 आयत में लिखा गया कि मसीह यीशु ने फरमा लिखा है, उसने जवाब में उनसे कहा कि तुम अपनी रवायत से खुदा का हुक्म क्यों टाल देते हो? क्योंकि ये खुदा का हुक्म नहीं है कि हम कोई टाइटल ओन करें या हम अपने नाम के साथ कोई टाइटल लगाएं। ये हम अभी मसीह बाइबल मुकद्दस में से इस चीज़ को साबित करेंगे कि ये बिबलिकल या खुदा के हुक्म के मुताबिक नहीं है। इसी हवाले को अगर हम मरकस की इंजील उसकी 7 बाब और 8वीं और 9वीं आयत देखें तो वहाँ पर भी यही लिखा गया है। मसीह यीशु फरमाते हैं कि तुम खुदा के हुक्म को तर्क करके आदमी की रवायत को कायम रखते हो। और उसने उनसे कहा, तुम अपनी रवायत को मानने के लिए खुदा के हुक्म को बिल्कुल रद्द कर देते हो। कि जो रवायत है, जो हमारी डिनोमिनेशनल रवायत है, हम उसको जिंदा रखने के लिए खुदा के हुक्मों को टाल देते हैं, हम उसको इग्नोर कर देते हैं कि कोई बात नहीं, उसकी खैर है। लेकिन हमने जो रेवरेंड और फलां टाइटल और ये और वो लगाना वो ज़रूरी है।
ہم نے وہ ضرور کیا، لیکن پلوس رسول جو ہے وہ اپنے لیے کہتے ہیں کہ میرے لیے تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ خدا نے مجھ پر ٹرسٹ کیا، اس قابل سمجھا مجھ پر کہ مجھے اپنی خدمت کے لیے مقرر کیا۔ اور یہ ایک ایماندار کے لیے بہت بڑا یہی ٹائٹل ہے کہ جو کائنات کا مالک ہے اس نے اپنی خدمت کے لیے ہمیں مقرر کیا۔ اگر آپ گنتی کی کتاب پرانے عہد نامہ میں چلتے ہیں، وہیں سے شروع کرتے ہیں، گنتی کی کتاب اور اس کا 16 باب اور 9 آیت نکال دیں تو یہاں پر یہ لکھا ہے، کیا یہ تم کو چھوٹی بات دکھائی دیتی ہے کہ اسرائیل کے خدا نے تم کو بنی اسرائیل کی جماعت میں سے چن کر الگ کیا تاکہ تم کو وہ اپنی قربت بخشے اور تم خداوند کے مسکن کی خدمت کرو اور جماعت کے آگے کھڑے ہو کر اس کی بھی خدمت بجا لاؤ۔ کیا اب یہاں پر غور کریں کہ خدا موسیٰ کی معرفت یہ فرما رہا ہے کہ کیا تمہارے لیے یہ چھوٹی سی بات ہے کہ کائنات کے مالک نے، خدا نے تمہیں دنیا میں سے، لوگوں میں سے چن لیا اور اپنی خدمت کے لیے مقرر کیا۔ یہ سب سے بڑا جو ٹائٹل ہے بائبل مقدس میں وہ یہی ہے کہ ہمیں خدا نے یہ آنر دیا کہ ہم اس کے خادم کہلائیں۔ بائبل مقدس میں اگر ہم دیکھیں تو پطرس رسول اپنے خط میں جب پلوس کا ذکر کرتے ہیں تو لکھا ہے، وہ کہتے ہیں بھائی پلوس۔ انہوں نے کوئی ایسا ٹائٹل ان کے پلوس کے لیے استعمال نہیں کیا کہ بشپ پلوس یا پر ریورنڈ پلوس یا کوئی ایسا نام نہیں، انہوں نے بھائی لکھا، کیونکہ متی کی انجیل 23 باب میں مسیح یسوع خود فرماتے ہیں کہ تم آپس میں بھائی ہو، ہم ایک دوسرے کے بھائی ہیں، ہم میں کوئی بڑا کوئی چھوٹا کوئی نیلا پیلا نہیں ہے، ہم سب بھائی ہیں، ایک دوسرے کے برابر ہیں۔ ایک اور حوالہ نکالیں، ایوب کی کتاب اور اس کے 32 باب اور اس کی آخری 2 آیتیں دیکھتے ہیں، 21 اور 22۔ لکھا ہے، نہ میں کسی آدمی کی طرفداری کروں گا، نہ میں کسی شخص کو خوشامد کے خطاب دوں گا، کیونکہ مجھے خوشامد کے خطاب دینا نہیں آتا، ورنہ میرا بنانے والا مجھے جلد اٹھا لیتا۔ اب یہاں پر ان 2 آیتوں میں اگر آپ غور کریں تو یہ بڑی سخت بات یہاں پر لکھی گئی ہے کہ اگر میں کسی کو کوئی خوشامد کے ایسے خطاب دوں گا، کوئی ٹائٹل دوں گا تو خدا مجھے جلد اٹھا لے گا۔ ایک طرح کی یہ لعنت ہے کہ آپ کی زندگی جو ہے وہ اس دنیا میں کم کر دی جائے گی اگر آپ کسی کو ایسا ٹائٹل دیتے ہو۔ اگر آپ کسی کو پاسٹر یا ریورنڈ کہہ کے یا بشپ کہہ کے بلاتے ہو تو کلام مقدس یہ فرما رہا ہے، آپ خود پڑھیں، اس کو غور کریں کہ کلام مقدس کیا فرما رہے ہیں کہ اس کی زندگی جو ہے اس دنیا میں سے کم ہو جائے گی، وہ اٹھا لیا جائے گا۔ تو آپ کیوں وہ کام کرتے ہو؟ کسی کو خوش کرنے کے لیے اپنی زندگی میں کیوں کمی کرتے ہو؟ آپ کی زندگی کو زنگ لگ جائے گا۔ بائبل مقدس کے مطابق اگر آپ کسی کو ایسا ٹائٹل دیتے ہو تو آپ کی زندگی کم کر دی جائے گی، آپ دنیا سے جلدی اٹھا لے جاؤ گے۔ یہ بلیسنگ ہے۔ استثنا کی کتاب میں اگر آپ پڑھیں تو خداوند فرماتے ہیں کہ اگر تم وہ سب کام جو میں نے تمہیں بتائے ہیں وہ کرو گے تو زمین پر تمہاری عمر دراز کی جائے گی، تمہیں ہر طرح کی برکت ملے گی۔ لیکن یہاں پر وہ کہتا ہے کہ اگر کسی کو کوئی ایسے خوشامدی خطاب دیں گے تو ہماری زندگی جو ہے وہ کم ہو جائے گی، ہم دنیا سے جلدی اٹھا لیے جائیں گے۔ تو اس لیے میں سب ایمانداروں سے یہ گزارش کروں گا کہ کلام مقدس کو خود پڑھیں، ان لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اپنی زندگی کو زنگ نہ لگائیں، کیونکہ لکھا ہے کہ شنوا ہونا سوختنی قربانیوں سے بہتر ہے۔ کلام مقدس کا سننا، اس پر عمل کرنا قربانیوں سے، کسی بھی طرح کی قربانیوں سے بہتر ہے۔ اس لیے کلام مقدس کو پڑھیں کہ کلام مقدس ہمیں کیا کہتے ہیں۔ یہ جو اس زمانے کے فریسی تھے، جو ان کے لیے جو ان کی عادتیں تھیں،
यही काम आजकल के फरीसी जो हमें हर गली मोहल्ले में आजकल होल सेल में मिलते हैं, वो भी वही काम कर रहे हैं। अगर हम मत्ती की इंजील 23 बाब में देखें तो मसीह यीशु लिखा है, 23 बाब की पहली आयत में देखें, उस वक़्त यीशु ने भीड़ से और अपने शागिर्दों से ये बातें कहीं कि फकीहा और फरीसी मूसा की गद्दी पर बैठे हैं, बस जो कुछ वो तुम्हें बताएं वो सब करो और मानो, लेकिन उनके से काम ना करो, क्योंकि वो कहते हैं और करते नहीं। 2000 साल से हो गए हैं तकरीबन। उस वक़्त के जो फरीसी थे, उनकी अगर आदतें देखें जो यहाँ पर इस चैप्टर में, इस बाब में मेंशन की गई हैं, और आजकल के जो गली मोहल्ले वाले बिशप और रेवरेंड और सारे जो ड्रामे करते फिर रहे, इतने इतने बड़े बड़े टाइटल जो लेके फिर, उनमें अगर आप आदतों में अगर गौर करें इस चैप्टर पे, तो सारी दुनिया ने तरक्की कर ली, लेकिन इन्होंने तरक्की नहीं की, आज भी वहीं पर हैं। अगर आज भी यीशु मसीह बात करते हैं तो उनको यही कहते हैं कि ये क्या ड्रामा कर रहे हो आप। अब इसमें पढ़ो, देखा है 4 आयत में, वो ऐसे भारी बोझ जिनको उठाना मुश्किल है बांध कर लोगों के कंधों पर रखते हैं, मगर आप उनको अपनी उंगली से भी हिलाना नहीं चाहते। वो सब काम लोगों को दिखाने को करते हैं, लंबी लंबी दुआएं करते हैं, क्योंकि वो अपने तवीज़ बड़े बनाते हैं और अपनी पोशाक के किनारे चौड़े रखते हैं। ज़ियाफ़तों में सदर नशीनी और इबादत खानों में आला दर्जे की कुर्सियाँ, और बाज़ारों में सलाम और आदमियों से रब्बी कहलाना पसंद करते हैं। यहाँ पर भी वो मसीह यीशु फरमा रहे हैं कि वो अपने टाइटल जो हैं, रब्बी एक टाइटल था, वो आज भी पसंद करते हैं। आज भी हमारे इर्द गिर्द फरीसी चलते फिरते हैं, इनको भी इस तरह के टाइटल की बड़ी ज़रूरत है और वो चाहते हैं। लेकिन 8वीं आयत में लिखा है, मसीह यीशु फरमाते हैं, मगर तुम रब्बी ना कहलाओ, ये हुक्म है, मगर तुम रब्बी ना कहलाओ, क्योंकि तुम्हारा उस्ताद एक ही है और तुम सब भाई हो। यहाँ पर मसीह यीशु खुद फरमा रहे हैं कि तुम में कोई बड़ा छोटा नहीं है, तुम भाई हो, सब इक्वल हो। अब इस बात पर, इस आयत पे गौर करें, लिखा तुम रब्बी ना कहलाओ। अगर मुझे कोई कहता है कि बिशप साहब, तो मुझे मना करना उसको ज़रूरी है कि नहीं भाई, मैं इस काबिल नहीं हूँ, मैं रेवरेंड नहीं हूँ, मैं बिशप नहीं हूँ, मैं पास्टर नहीं हूँ, मुझे उसको मना करना ज़रूरी है। यहाँ लिखा ना कहलाओ, कि अगर कोई तुम्हें कहे तो उसको मना करोगे नहीं। अगली आयत देखें, लिखा और ज़मीन पर किसी को अपना बाप ना कहो। अब पिछली बात में कह रहे हैं, पिछली आयत में मसीह यीशु फरमा रहे हैं कि ना कहलाओ, कि अगर कोई तुम्हें कहे तो उसको मना करो। अब दूसरी बात वो कह रहे हैं कि किसी को बाप ना कहो। अब वो कहने वालों को भी मना कर रहे हैं कि ना किसी को अपना बाप कहो और ना कहलाओ, दोनों तरफ की बात हो रही है। अगली आयत में फिर वो मसीह यीशु फरमाते हैं, और ना तुम हादी कहलाओ। कहलवाना और कहना दोनों ही गुनाह है, दोनों तरह के गुनाह है। अगर कोई मुझे कहता है और मैं उसको मना नहीं करता तो मैं भी गुनाहगार हूँ, और जो मुझे कहने वाला है वो भी गुनाहगार है। और हमने अय्यूब की किताब में देखा है, पढ़ा है 32 बाब में, कि जो लोगों को ऐसे खुशामदी खिताब देते हैं, लिखा है कि उनकी ज़िंदगी जो है वो दुनिया से कम कर दी जाएगी। तो आप किसी को खुशामद करने के चक्कर में अपनी ज़िंदगी को क्यों जंग लगवा रहे हो? ईमानदारों, मसीह यीशु पर के कलाम पर गौर करो कि ऐसे लोग जो हैं, उनको खुश करने के लिए आप अपनी ज़िंदगी दुनिया में क्यों काम कर रहे हो? ये ब्लेसिंग की बजाय दोनों के लिए कर्स है, ये लानत है। उस बिशप के लिए, उस पास्टर के लिए, उस रेवरेंड के लिए भी लानत है, और कहने वाले पर भी लानत है। ये कलाम मुकद्दस फरमा रहा है, कहने वाला और कहलवाने वाला दोनों लानती हैं, क्योंकि कलाम मुकद्दस ने हमें ये मना किया है। और जो लानती है वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। इस बात पर खुद गौर करो। मैं जो बात कह रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से नहीं, कलाम मुकद्दस के हवाले से बात कर रहा हूँ। कलाम मुकद्दस की इस बातों पर गौर करो कि जो कहने वाला है और कहलवाने वाला दोनों लानती हैं,
اور لعنت کی اولاد جو ہے اور لعنتی جو لوگ ہیں وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ تو اے عزیزوں، اے ایمانداروں، کلام مقدس کو خود پڑھو، اس پر غور کرو۔ یہ جو میں نے حوالے بتائے ہیں اس کے میری باتوں پر نہیں، ایسے نہیں ہو کہ میں نے کہہ دیا، آپ خود کلام مقدس کھولو، ان حوالوں کو پڑھو کہ کیا یہ ایسا ہی ہے، اور اس خود سرچ کرو اس باتوں پہ۔ پولس رسول بھی یہی کہتا ہے کہ جو کچھ میں کہتا ہوں اس کو پرکھو، میری باتوں پہ یقین نہ کرو، اس کو پرکھو کہ آیا وہ صحیح ہے، اگر وہ صحیح ہیں تو ان کو فالو کرو۔ میں سب ایمانداروں سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ خود کلام مقدس کو پڑھیں، یہ خاص کر یہ جو حوالے میں نے ابھی بتائے ہیں ان کے بارے میں پڑھیں کہ کیا یہ ایسے ہی ہیں کہ میں اپنی طرف سے کچھ کہہ رہا ہوں۔ اور ہاں، سب جو ایسے بڑے بڑے ٹائٹل لے کے پھر رہے ہیں جب وہ سنیں گے تو ظاہری بات ان کو غصہ لگے گا، لیکن غصہ کرنے سے آپ کا غصہ کر سکتے ہیں، آپ کا رائٹ ہے، لیکن کوئی بھی مخالفت کرنے کے لیے پلیز کمنٹس میں کوئی حوالہ ضرور دیں جو میری نظر سے نہیں گزرا، جہاں پہ ابراہیم کو یا کسی نبی کو کوئی ایسا بڑا ٹائٹل دیا گیا ہو جو آپ اتنا بڑا بوجھ لے کے پھرتے ہو۔ کیا وہ بھی لے کے ایسے پھرتے تھے؟ تو کائنڈلی آپ میری بھی ہیلپ کرنا، اور سب ایمانداروں کی، اپنے جو جن لوگوں کو آپ کلام سناتے ہو ان کو بھی یہ بتائیں کہ کلام مقدس میں کہاں کہاں ٹائٹل جو ہے وہ دیا گیا ہے مسیح یسوع کو، یا کسی رسول کو، یا شاگرد کو، یا کسی نبی کو کہیں دیا گیا ہو تو پلیز کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ خداوند ہم سب کو کلام مقدس کو پڑھنے کی، عمل کرنے کی روح عطا فرمائے، آمین۔